प्लीज नभाओ खां गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। नाजरीन, कुछ खबरें आपसे शेयर करनी थी। सबसे पहली खबर यह है कि जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ मुकदमा बनाने की केस की जो बात है उसकी समाअत आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हो रही है। और दूसरी तरफ तोशाखाना केस सज़ा, इमरान खान को जो सज़ा मिली है उसकी अपील की भी समाअत वहीं आज हो रही है। देखते हैं कि भी शाम तक क्या रिज़ल्ट निकलता है, क्या फ़ैसला होता है, या आगे जो मामला होता है वो जैसे ही खबरें आएंगी कोर्ट रिपोर्टर की तरफ से हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो एक क्रिकेट को के शौकीन के लिए खुशआमद खबर है कि बाबर आज़म वापस कप्तान की सीट पर वापस आ गए हैं और टीम में ना मतलब खुशी की लहर दौड़ गई है। हमारे सीनियर एंकर हैं राना अजीम साहब, उन्होंने एक अहम बात कर दी है कि जी अगर लॉन्ग मार्च कामयाब हो गया, पीटीआई ने लॉन्ग मार्च कामयाब कर दिया तो हुकूमत की भी छुट्टी हो जाएगी। और एक ऑडियो लीक है साबिक वज़ीर आज़म की, और वो वज़ीर आज़म पर मुकदमा भी बन सकता है, गिरफ़्तार भी हो सकते हैं। ये एक बहुत बड़ी ख़बर दे दी है राना अजीम साहब ने। इसमें कितनी सदाकत है वो मंजर आम पर आ जाएगी। केपीके की हुकूमत और वफाक में ताल्लुकात जो है ना उनकी ख़राबी, ये जमहूरियत कमज़ोर होने की निशानी है। ख़राब क्यों हो रहे हैं? एक तो वफाक उनको फ़र्ज़ नहीं दे रही 15 अरब जो उनके बनते हैं। दूसरा, उन्होंने कुछ पोस्ट जो हैं अफसरान की तबादलों की भी बात हुई है उनकी वज़ारत दाखिला से और वज़ीर आज़म से, अली अमीन गंडापुर की जो वज़ीर आला केपीके हैं, लेकिन अभी तक कोई रिस्पांस नहीं मिला। वो इस बात पर शिकायत कुनंदा हैं। ख़ासकर असद कैसर ने गुस्से का इजहार कर दिया है कि हमारे साथ इंसाफ नहीं हो रहा। दूसरी तरफ इमरान खान अडियाला जेल में बैठे, बड़े तमाक जो है ना पुरजोश तरीके से बैठे हैं। उन्होंने कहा है कि जी मैं ना डील करूँगा, ना मैं जो है ना घबरा रहा हूँ, ना मैं सरेंडर करूँगा, क्योंकि मुझे आवाम से इतनी मोहब्बत मिली है, इतनी मोहब्बत मिली है। 6 करोड़ आवाम ने मुझे 8 फरवरी के दिन बहुत बड़ी मोहब्बत दी है। अब वो कहते हैं कि जी मुझसे जो है ना इंतखाबी निशान, मतलब सबसे पहले तो मुझे जेल में डाला गया, मुझे सज़ाएँ सुनवाएंगी ताकि आवाम मायूस हो जाए। उसके बावजूद उन्होंने कहा जी इलेक्शन में धांधली हुई, इंतखाबी निशान बल्ला छीना गया, मखसूस नशस्तें हमसे छीन ली गई, अब सेनेट की नशस्तें भी छीनी जा रही हैं। लेकिन इन तमाम तर हथकंडों के बावजूद वो कहते हैं कि मैं हार नहीं मानूंगा और मैं आवाम की उम्मीदों पर पूरा उतरूँगा। ये इमरान खान ने जेल से जो है ना बयान जारी किया है। और बात यह है कि इमरान खान बिल्कुल वाकई डटे हुए हैं, क्योंकि उनको आवाम ने इतना मैंडेट दिया है कि फॉर्म 45 और 47 में टेम्परिंग और बोगस वोट करने के बावजूद भी अभी तक जो है ना रिज़ल्ट चेंज हो रहे हैं और 2/3 अक्सरियत, क्योंकि 224 का फिगर्स पूरा करने के लिए नून लीग की सीटें हर दूसरे तीसरे चौथे रोज़ निकल आती हैं। कोई बिला मुकाबला बन जाता है जो किसी का नोटिफिकेशन कैंसिल करके दूसरे का नोटिफिकेशन जारी हो जाता है, जिसकी मिसाल अब्दुर्रहमान कांजू साहब आपके सामने और भी हैं। खैर, और दूसरा जो है ना कल उन्होंने केपीके और कराची में जो ना एक रैलियाँ निकाली थी, एहतजाजी रैलियाँ, जिसमें इमरान खान की रिहाई के लिए। तो केपीके में तो अच्छी रैलियाँ निकली, कराची में कुछ कम थी, लेकिन पंजाब में पुलिस के खौफ से कोई नहीं निकला बाहर। बैरिस्टर गौहर, शेर अफजल मरवत, आज़म सवाती और पीटीआई के मज़ीद रहनुमाओं ने कहा है कि इमरान खान के हुक्म पर ईद के बाद एक बहुत बड़ा लॉन्ग मार्च करेंगे पूरे मुल्क में, और जिसका इलामिया पहले नंबर पर इमरान खान की रिहाई और 6 जजों का जो है ना इंसाफ वो ख़त, उस पर इनको यकरुकनी कमीशन को ख़त्म किया जाए। और महंगाई का जिन जो है ना, महंगाई आवाम की ज़िंदगी को जीना बना दिया। महंगाई जो की हुकूमत ने वो महंगाई को कम करे, तो ये 3 चीज़ों पर एलामिया होगा और उस पर लॉन्ग मार्च करेंगे। तो इस पर जो है ना 300 वकला ने, उनसे मुल्क भर से 300 वकला ने ना वो एक डॉक्यूमेंट साइन करके चीफ जस्टिस साहब को कहा है कि भी आप सोमोटो एक्शन लें, बजाय कि आप उन 6 जजों को घर बुलवा कर उनसे पूछगछ करें। उन्होंने शिकायत भी हुकूमती ईवान और एग्जीक्यूटिव यानी कि खुफिया एजेंसियों के बारे में की थी। आपने वही उनको जो है ना मुकदमा वो हुकूमत के खिलाफ सपोर्ट कर दिया है।
جن کے اوپر الزام ہے آپ نے ان کے یہاں فیصلہ بھجوا دیا تو وہ کہاں انصاف ملے گا ججوں کو؟ اور یہ وہی وکلا ہیں جن میں تصدق حسین جیلانی کے بیٹے ابھی ثاقب جیلانی بھی شامل ہیں، اور یہی وکلا ہیں جو ایک پچھلے ادوار میں قاضی فیضی صاحب پر جب مشکل وقت تھا تو ان کا ساتھ دے رہے تھے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ملک میں انصاف کا بول بالا ہو۔ پہلے قاضی صاحب آپ کے ساتھ ناانصافی ہو رہی تھی، ہم آپ کے ساتھ تھے، اب ججوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور فل کورٹ حاضر سروس بنچ جو ہے نا سپریم کورٹ کے آرٹیکل جو ہے نا 184(3) کے تحت آپ نوٹس لیں اور حاضر سروس ججوں کا جناب لارجر بینچ بنا کر انکوائری کمیشن بنا کر فوری طور پر جو ہے نا انکوائری کریں، اور صاف شفاف انکوائری کے بعد ان ججوں کو انصاف دیں۔ مس کنڈکٹ میں جو بھی آتے ہیں، چاہے وہ بیرون مداخلت کرنے والے یا ججز ہیں یا کوئی سیاسی جماعتیں ہیں، کچھ بھی ہے، سب چیز عیاں کر کے ایک مطلب وہ کہتے ہیں کہ عوام کے سامنے سب چیز لائی جائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ کیونکہ کئی کورٹ رپورٹر پی ٹی آئی کے رہنما اور کئی کورٹ رپورٹر جو ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ عدلیہ کے قانون کے مطابق جو ہے نا چیف جسٹس صاحب کو چاہیے تھا کہ ان کو گھر بلوانے کے بجائے واقعی سو موٹو ایکشن لیتے اور ان کا جو ہے نا حاضر سروس کا ایک فل کورٹ ججز کا انکوائری کمیشن بناتے، اور وہ بر وقت ان کی سنوائی ہو جاتی اور انصاف کے تقاضے پورے ہوتے۔ جو آزادی جو ہے نا عدلیہ کی آزادی لازمی ضرورت ہے پاکستان کے استحکام کے لیے، اور ہر ملک میں یہی ہوتا ہے کہ جہاں عدلیہ آزاد ہوتی ہے تو وہ ملک کامیاب ہوتا ہے۔ تو دوسری یہ کیونکہ انہوں نے 310 دن پہلے بھی ایک خط لکھا گیا تھا 7 ججوں کی طرف سے 2 صفحات پر مشتمل، وہ بھی اسی طرح کا شکایتی خط تھا جس پر اسلام آباد کے جو ہے نا چیف جسٹس عمر فاروق اور اس وقت کے چیف جسٹس سپریم کورٹ عمر احمد بندیال نے کوئی سنوائی نہیں کی، لیکن 310 دن گزرنے کے بعد اب یہ دوبارہ 6 ججوں کا خط کا معاملہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک بہت سیریس معاملہ ہے، اس پر چیف جسٹس قاضی فیضی صاحب کو از خود نوٹس سو موٹو نوٹس لینا چاہیے، اور اس پر جو ہے نا بالکل فل لارجر بینچ بنا کر ان کو انصاف دے دیں، تاکہ عوام کے اندر جو ہے نا یہ جو تشویش ہے کہ جی ججوں کے ساتھ انصافی ہو رہی ہے، عوام کا جو اعتماد ہے وہ عدلیہ پر بحال ہو جائے۔ دوسری طرف ان کا کہنا ہے کہ جی عطا طاہر صاحب نے پریس کانفرنس کیا ہے، انہوں نے کہا کہ جی بھی شہباز شریف ایک بہت بڑے اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، اور انہوں نے عوام خیر خواہ پالیسیوں کو سامنے رکھ کر جو ہے نا وہ پالیسیاں بنائی ہیں کہ عوام کو ریلیف مل سکے۔ تو عوام کو ریلیف یہ ملا کہ ان کے پریس کانفرنس کے گھنٹے 2 گھنٹے کے بعد پیٹرول 10 روپے فی لیٹر مہنگا ہو گیا، اور IMF کے معاہدے کے تحت گیس، بجلی، پیٹرول مزید مہنگا ہوگا، خوردنوش کی اشیاء 3-4 گنا مہنگی ہو گئی ہیں۔ تو یہ غریب آدمی، مڈل طبقے کے لوگ، تو ان کو تو کھچا نہیں چل رہا، اور یہ حکمران جماعتیں ایوان میں بیٹھے حکمران جو ہیں ان کی عیاشی اتنی ہیں کہ 3 کروڑ کے ٹائر ڈلے جا رہے ہیں، 3-4 ارب کا ہیلی کاپٹر منگوایا جا رہا ہے، اور تنخواہیں 3-3 کروڑ ہیں۔ بس ان کے عیاشیوں پر جو ہے نا سب خرچہ ہو جاتا ہے۔ عوام کے ٹیکسز پر پلنے والے جو AC/DC جو ہیں وہ بھی عوام کی جو ہے نا اس ماہ مقدس میں بھی وہ سبزیوں کی اور خوردنوش کے اشیاء کے ریٹ بھی کم نہیں کروا سکے، کنٹرول نہیں کروا سکے۔ جو اصل پرائس ہے، کنٹرول پرائس کمیٹیاں، وہ بھی فلاپ ہو گئی ہیں۔ اللہ آپ کا حامی ناصر و جزاک اللہ۔